बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। नूर सीरत के मुअज़्ज़िज़ सामीईन नाज़रीन, पिछली किस्त में हमने देखा कि कैसे तकदीर इलाही ने अब्दुल मुत्तलिब को ज़मज़म के कुएं की दोबारा दरियाफ्त की तरफ रहनुमाई की और कैसे हर कदम पर मौजज़ाती इशारे ज़ाहिर हुए। ये सब महज इत्तफ़ाक नहीं था, ये तो एक अज़ीम शान निज़ामे कुदरत था जो हमारे आका सरकारे दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा की आमद के लिए इस कायनात के हालात को हमवार कर रहा था। आज हम एक ऐसे ही हैरत अंगेज और दिल दहला देने वाले वाक़ये पर बात करेंगे जो कुदरत की इसी मंसूबा बंदी का हिस्सा मालूम होता है। ये वाक़या है हजरत अब्दुल मुत्तलिब की एक मन्नत और इसके नतीजे में पेश आने वाले ईमान अफरोज लम्हात का। ज़माना जहलियत में अरब में औलाद की कसरत, खास तौर पर बेटों की, एक बहुत बड़े फख्र और एजाज की अलामत समझी जाती थी। आप जरा तसव्वुर कीजिए, एक सरदार आ रहा है और इसके पीछे 10 जवान बेटे चल रहे हैं। ये एक वजाहत और ताकत की निशानी थी। उस वक्त तो जितनी ज्यादा औलाद होती थी उतना ही रुतबा बुलंद होता था। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने एक मन्नत मानी थी और ये कोई मामूली मन्नत ना थी। उन्होंने अल्लाह से अहद किया था कि अगर अल्लाह मुझे 10 बेटे अता फरमाए जो जवानी को पहुँचे और मेरा साथ दें तो मैं इनमें से एक को अल्लाह की राह में ज़िबह करूंगा। बिल आखिर अल्लाह सुब्हाना व तआला ने हजरत अब्दुल मुत्तलिब की मन्नत पूरी की और उन्हें 10 बेटे अता फरमाए। ये एक लंबी और पुरानी कहानी है। इन 10 बेटों में से सबसे छोटे और सबसे खूबसूरत बेटे का नाम था अब्दुल्ला। जी हाँ, ये वही अब्दुल्ला हैं जो हमारे प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के वालिद माजिद बने। जरा एक लम्हे के लिए रुक कर गौर कीजिए, उस वक्त अरब में नाम कैसे रखे जाते थे। ज्यादातर लोग अपने बुतों के नाम पर रखते थे, जैसे अब्दुल उज़्ज़ा, उज़्ज़ा का बंदा, अब्दुल लात, लात का बंदा, या अब्दुल मनात, मनात का बंदा। लेकिन यहाँ एक खूबसूरत बेटे का नाम रखा जाता है अब्दुल्ला, अल्लाह का बंदा। क्या ये भी इत्तफाक था? हरगिज नहीं, ये अल्लाह ताला का निजाम था। कुदरत चाहती थी कि जो इसके आखिरी नबी का बाप बने इसका नाम मुशरिकों वाला ना हो। ये अल्लाह का एक फैसला था। ना ही ये नाम अब्दुल मुत्तलिब ने खुद रखा, ना हमने रखा। ये एक ऐसा निजाम था जो खुद ब खुद चल रहा था और असबाब पैदा करता चला जा रहा था, ताकि जैसे जैसे हम हजूर की पैदाइश के करीब आए नाम का भी ख्याल रखा जाए और हस्बो नस्ब का भी ख्याल हो। इसकी एक बड़ी दलील ये भी है कि हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने खुद फरमाया है कि हजरत आदम अलैहि इस्लाम से लेकर हजरत इस्माईल अलैहि इस्लाम तक और हजरत इस्माईल अलैहि इस्लाम से लेकर मेरे वालिद माजिद अब्दुल्लाह के घराने तक अल्लाह ताला ने हमारे नस्ब की ऐसी हिफाजत फरमाई है कि हमारे इस पूरे सिलसिले में कहीं भी कोई गुनाह सरजद नहीं हुआ। किसी भी औरत ने कोई गुनाह नहीं किया। ये मामूली बात नहीं, ये सब अल्लाह की तकदीर के फैसले थे जो हमारे आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की अजमत और पकीज़गी को जाहिर करते हैं। अब जब अब्दुल्लाह जवान हो गए और सब बेटों में सबसे खूबसूरत थे तो हजरत अब्दुल मुत्तलिब अपनी मानी हुई मन्नत पर कायम थे। वो अपने जमाने के एक काहिन जो काबा के करीब रहते थे उनके पास गए और कहा, मैंने एक मन्नत मानी थी कि अपने 10 बेटों में से एक को ज़िबह करूंगा। अब मेरे 10 बेटे जवान हो चुके हैं, लिहाजा तुम कुरा अंदाजी डालो कि किस बेटे का नाम निकलता है। इस जमाने में कुरा अंदाजी के लिए लकड़ियां इस्तेमाल की जाती थी जिन्हें अजलाम कहते थे। हर बेटे का नाम एक लकड़ी पर लिखा जाता था, फिर उन्हें डालकर निकाला जाता। जिसकी लकड़ी निकलती समझो उसका नाम कुर्रा में आ गया। जब उन्होंने कुर्रा डाला
تو آپ یقین نہیں کریں گے قرہ عبداللہ کے نام کا نکلا۔ حضرت عبد المطلب کہتے ہیں کہ میں دل ہی دل میں دعا مانگ رہا تھا کہ یا اللہ میرے کسی بھی بیٹے کا نام نکلے لیکن عبداللہ کا نام نہ نکلے، کیونکہ وہ سب سے زیادہ خوبصورت اور محبوب تھے۔ لیکن قرہ پھر بھی عبداللہ کا ہی نکلا۔ عبد المطلب نے کہا پھر قرہ ڈالو۔ دوبارہ قرہ اندازی کی گئی اور ایک بار پھر قرہ عبداللہ کا ہی نکلا۔ عبد المطلب نے کہا پھر ڈالو اور تیسری بار بھی قرہ عبداللہ کا ہی نکلا۔ جب تینوں دفعہ عبداللہ کا قرہ نکلا تو حضرت عبد المطلب نے کہا بس اب تقدیر کا فیصلہ یہی ہے، میں اپنی منت کو پورا کروں گا۔ وہ عبداللہ کو لے کر اصاف کے بت کے پاس چلے۔ اصاف اور نائلہ مکہ کے دو بت تھے، ایک صفا پہاڑی پر رکھا تھا اور دوسرا مروہ پہاڑی پر۔ ان کا ارادہ تھا کہ وہ اصاف کے قدموں میں جا کر اپنے بیٹے عبداللہ کو ذبح کریں گے۔ قریش کے بڑے بڑے سرداروں کو جب یہ بات پتہ چلی تو وہ سب اکٹھے ہو گئے۔ انہوں نے حضرت عبد المطلب سے کہا اے عبد المطلب یہ تم کیا کر رہے ہو؟ تم اپنے ہی بیٹے کو ذبح کر رہے ہو؟ حضرت عبد المطلب نے جواب دیا میں مجبور ہوں، میں نے ایک منت مانی ہے۔ قریش نے کہا چاہے تم نے منت مانی ہو، یہ کیسی منت ہوئی کہ آدمی اپنے ہی بیٹے کو ذبح کر دے؟ ہم تمہیں ایسا کرنے نہیں دیں گے۔ حضرت عبد المطلب نے کہا میں ایسا تو نہیں مانتا، چلو ایسا کرتے ہیں کہ پھر اسی کاہنہ کے پاس چلتے ہیں جس کے پاس زمزم کے معاملے میں گئے تھے، جو فیصلہ کرے گی ہم اسے مانیں گے۔ چنانچہ مکہ کے تمام بڑے سردار اور حضرت عبد المطلب اسی کاہنہ کے پاس پہنچے اور اسے پورا قصہ سنایا۔ کاہنہ نے کہا اچھا مجھے یہ بتاؤ اگر تم میں سے کوئی آدمی مر جائے تو اس کی دیت کتنی ہے؟ انہوں نے کہا 10 اونٹ۔ کاہنہ نے کہا اچھا اب عبداللہ اور 10 اونٹوں کے درمیان قرہ ڈالو۔ جب قرہ ڈالا گیا تو پھر عبداللہ کے نام کا نکلا، یعنی منت پوری ہونی تھی۔ کاہنہ نے کہا اونٹوں کی تعداد بڑھاؤ، پھر 20 اونٹ پر قرہ ڈالا گیا، پھر بھی عبداللہ کا نام ہی نکلا۔ یہ سلسلہ چلتا رہا، بار بار اونٹوں کی تعداد بڑھائی جاتی رہی اور ہر بار قرہ عبداللہ کا ہی نکلتا رہا اور آخر کار جب دیت کی تعداد بڑھتے بڑھتے 100 اونٹ تک پہنچی تب جا کر قرہ اونٹوں کے نام نکلا، یعنی اللہ نے یہ فیصلہ فرمایا کہ 100 اونٹ قربان کیے جائیں لیکن عبداللہ کو بچا لیا جائے۔ اسی لیے ہمارے پیارے آقا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں 2 ذبیحوں کا بیٹا ہوں کہ میرے ایک باپ اسماعیل علیہ السلام بھی ذبیح اللہ تھے جنہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے قربان کرنے کا ارادہ کیا تھا، اور میرے دوسرے والد عبداللہ بھی ذبیح اللہ تھے جن کے ابو عبد المطلب نے انہیں ذبح کرنے کا ارادہ کیا تھا۔ اللہ کی شان دیکھیں، اللہ نے اسماعیل علیہ السلام کو بھی ذبح ہونے سے بچا لیا اور عبداللہ کو بھی ذبح ہونے سے بچا لیا، اور مقام ذبیح قربانی کا مقام بھی ان دونوں کو مل گیا۔ معزز سامعین ناظرین، یہ سارا نظام جو چل رہا ہے یہ ایسا نہیں کہ خود بخود ہوتا چلا جائے، یہ معلوم ہوتا ہے کہ سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقام ہی ایسا بلند تھا کہ یہ سارے انتظامات قدرت کی طرف سے ہوتے چلے آئے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ یہی عبداللہ ہمارے آقا پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد جب بڑے ہوئے تو ان کی شادی کس سے ہوئی اور ان کے نکاح کا واقعہ بھی کتنا حیرت انگیز تھا؟ ان کے نکاح کے موقع پر کیا کچھ پیش آیا اور وہ کون سی عظیم خاتون تھی جو ہمارے نبی کی والدہ ماجدہ بنی؟ یہ سب جاننے کے لیے انتظار کیجئے ہماری نور سیرت کی اگلی قسط کا۔